कोई भी अचानक से बीमारी, परेशानी, तकलीफ, लड़ाई, यानी कि आप अच्छे हाथ से बैठे हों और अचानक से लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाए, या आपका बच्चा पढ़ाई में बिल्कुल ठीक हो लेकिन अचानक से उसका दिल पढ़ाई से उकता जाए और जब वो पढ़ने के लिए बैठे तो उसका सर पकड़ने जाए, उसके सर में शदीद दर्द शुरू हो जाए। 90% लोग यही कहते हैं कि इन चीज़ों के अलामात जादू के हैं और अपने जादू का इलाज भी करवाते हैं, जबकि उनको शिफा नहीं मिलती। क्योंकि अजीज दोस्तों, ये निशानियां, ये अलामात नजर बद की हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अल्लाह की कज़ा और तकदीर के बाद सबसे ज़्यादा अमवात मेरी उम्मत में नजर बद से होंगी। और अगर तकदीर से अगर कोई चीज़ सबकत लेके जाने वाली होती तो वो नजर बद होती। याद रखें, नजर बद अपने की भी लग सकती है, किसी गैर की भी लग सकती है, जिन्नात की भी लग सकती है और यहाँ तक कि किसी अंधे इंसान की भी नजर बद लग सकती है। बाज़ उलमा का यहाँ तक भी कहना है कि किसी नेक इंसान को भी आप दुआ करने के लिए ना कहें, क्योंकि वो नेमत अगर उसके पास ना हुई तो आपसे हसद, आपसे लालच कर सकता है और आपको उसकी नजर बद लग सकती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ और अर्ज की, ऐ अमीर खिलाफत है अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, नजर बद किसी इंसान को कैसे लगती है? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, इंसान के जिस्म से शुआएं निकलती हैं और जब इंसान अपने से ज़्यादा किसी के पास इज्जत, दौलत, शोहरत देखता है तो उससे हसद करना शुरू करता है और वही शुआएं जो किसी इंसान से निकलती हैं वो दूसरे इंसान के अंदर दाखिल होना शुरू होती हैं और वो खुशकिस्मत और कामयाब इंसान बीमारी, नाकामी और मुफलिसी का शिकार हो जाता है। अजीज दोस्तों, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि आप किसी महफिल से, किसी फंक्शन से घर आते हैं और आते साथ अगर आपको सर में दर्द महसूस होना शुरू हो जाए या आपको हद से ज़्यादा उल्टियाँ, अचानक से हद से ज़्यादा उल्टियाँ आनी शुरू हो जाएं, तो आप समझ जाएं कि आप पे नजर बद, बहुत ही शदीद किस्म की नजर बद का वार हो चुका है। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि मेरे बाप सहल बिन हनैफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने गुस्ल करने का इरादा किया और जब अपनी कमीज़ उतारी तो आमर बिन रबिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उनकी तरफ देख रहे थे। मेरे वालिद का रंग इंतहाई सफ़ेद और खूबसूरत था और उनकी जिल्द बहुत प्यारी थी। आमर ने देखते ही कहा, मैंने आज तक इतनी खूबसूरत जिल्द किसी कुंवारी लड़की की भी नहीं देखी। उनका ये कहना था कि मेरे बाप को शदीद बुखार शुरू हो गया, चनाचे मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तमाम माजरा सुनाया कि मेरे वालिद की तबीयत बहुत खराब है और वो इस हद तक तबीयत खराब है कि वो अपना सर भी अपने बिस्तर से उठा नहीं सकते। सो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा, क्या तुम्हारे पास कोई आया था जिसने तुम्हारे बारे में कुछ कहा? क्या तुम्हें किसी पे शक है? तो उन्होंने कहा, जी, आमर बिन रबिया पे शक हो सकता है। सो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें बुलवाया और नाराजगी का इजहार करते हुए फरमाया, तुम में से कोई क्यों अपने भाई को कत्ल करता है? तुम बारक अल्लाह या माशाल्लाह नहीं कह सकते थे, तो अब इसके लिए गुस्ल करो। आमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपना चेहरा, हाथ, कोहनियाँ, घुटने, पाँव और चादर के अंदरूनी हिस्से धोए। फिर इसी पानी को जब सहल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ऊपर, यानी कि उनकी कमर के ऊपर बहा दिया गया तो अल्लाह के हुक्म से वो शिफायाब हो गए। अजीज दोस्तों, ये अमल तो तब किया जा सकता है जब आपको मालूम हो कि आपको किसकी नजर बद लगी है। लेकिन अगर आप किसी महफिल से आए और आपके सर में शदीद दर्द शुरू हो जाए, कै लगना शुरू हो जाए या उठते बैठते अचानक से चक्कर महसूस करना, पेट में कसरत से गैस बनना शुरू हो जाए, तो अजीज दोस्तों, आप किसी महफिल वालों को बुलवा के ये तो पूछ नहीं सकते कि तुम में से किसने मुझे नजर बद लगाई। तो इसका इलाज, इस नजर बद का इलाज या किसी भी तरह की नजर बद का एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग इलाज हम आपको बताते हैं। आप आंखें बंद करके ये अमल करें, इंशाल्लाह अल्लाह पाक के हुक्म से पहले ही दिन में आपका इलाज 100% हो जाएगा। वैसे ये इलाज 3 दफ़ा आपने करना है, लेकिन अगर आपको पहली ही दफ़ा इससे शिफा मिल जाए तो बाकी 2 दफ़ा इलाज करने की ज़रूरत नहीं है। और आज तक जिसने भी ये अमल किया है वो पहली ही दफ़ा शिफायाब हो गया है। जिस भी इंसान के ऊपर नजर बद का वार हो, उसके घर का कोई भी शख्स या उसका रिश्तेदार जो 5 वक्त का नमाजी हो, परहेजगार हो, उससे आप वज़ू करवाएं
اور اس کی بازوؤں کے ساتھ ساتھ اس کی بغلیں تک بھی اس وضو کے ساتھ دھلوائیں، اور اس کے ساتھ اس کی تہمت کا نیچے والا حصہ بھی دھلوائیں، اور اس تمام پانی کو ایک برتن میں جمع کر لیں، اور جس مریض کو نظر بد لگی ہو اس کے اوپر یہ پانی بہا دیں۔ انشاءاللہ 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 اللہ پاک کے حکم سے چند ہی گھنٹوں کے بعد آپ اس کو شفا یاب ہوتا خود دیکھیں گے۔ اس پانی پہ آپ نے کچھ نہیں پڑھنا، نہ ہی کوئی دم کرنا ہے، بس کسی بھی ایسے انسان کو جو پرہیزگار ہو، 5 وقت کا نمازی ہو، اس کا وضو لیں، بغلیں بھی دھلوائیں، تہمت کا نیچے والا حصہ دھلوائیں، ایک برتن میں پانی جمع کر کے اس مریض پر بہا دیں۔ یہ بیٹا اپنے باپ کے لیے بھی کر سکتا ہے، بیٹی اپنے باپ کے لیے کر سکتی ہے، بیوی اپنے شوہر کے لیے کر سکتی ہے، شوہر اپنی بیوی بچوں کے لیے کر سکتا ہے، استاد شاگرد کے لیے کر سکتا ہے، شاگرد استاد کے لیے کر سکتا ہے، یا کوئی امام مسجد بھی اپنے کسی نمازی کے لیے، کسی دوست احباب کے لیے کر سکتا ہے۔ عزیز دوستو، اس ویڈیو کو جہاں تک ہو سکے ضرور شیئر کریں، کیونکہ آپ کی وجہ سے اگر کسی کی بیماری، کسی کی پریشانی، کسی کی مصیبت، کسی کی ٹینشن دور ہوگی تو اس کا ثواب بھی آپ کو ضرور ملے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، اور فلسطین کے مسلمانوں پہ خصوصی رحم فرمائے، اور ان کو امن و سکون میں رکھے، اور میرے وہ تمام بہن بھائی جو بیمار ہیں اللہ پاک ان کو شفا و تندرستی عطا فرمائے، جو جادو یا نظر بد یا جناتی اثر میں موجود ہیں اللہ پاک ان کا یہ اثر مکمل طور پہ توڑ دے، اور میرے وہ تمام بہن بھائی جو کسی نشے یا بیماری میں یا گندے کام میں مبتلا ہیں اللہ پاک ان کا نشہ، ان کے گندے کام مکمل طور پہ دور فرمائے، اور وہ بہن بھائی جو نوکری کے یا کاروبار کے خواہش مند ہیں اللہ ان کو حلال رزق عطا فرمائے، جو بہن بھائی شادی کے خواہش مند ہیں اللہ ان کو بہت اچھا رشتہ، بہت اچھی ازواجی زندگی عطا فرمائے، جو اولاد کے خواہش مند ہیں اللہ ان کو نیک اور صالحہ اولاد عطا فرمائے، جو بیٹے یا بیٹی کے خواہش مند ہیں اللہ پاک ان کو بیٹے یا بیٹی کی نعمت عطا فرمائے، اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم فرمائے، اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ اے مالک، ہمارے اٹھے ہوئے ان گندے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھ، مالک اپنا رحم اور اپنا کرم فرما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ، اس حال کے اندر جب کہ ان پر ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اس قدر ان پر مصائب اور علام ہیں، اے مالک و مولا، اس ماہ مقدس کی مقدس گھڑیوں کا صدقہ اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک، جو ان پر مصائب اور علام بارش کی طرح برس رہے ہیں، اے مالک تو اپنا خاص فضل اور اپنا کرم فرما، ان کی اس آزمائش کو، اس امتحان کے اندر ان کو کامیاب فرما، ان کی اس آزمائش کو دور فرما، اے مالک و مولا اپنا کرم فرما، ان کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک، ہم گناہگار سیاہکار جو بھی ہیں تیرے محبوب کی امتی ہیں، تجھے تیرے نبی علیہ السلام کا، اس کی محبوبیت کا واسطہ دے کر تجھ سے دعا مانگتے ہیں۔ اے مالک، کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک، ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں پر پہرا دینے والے نوجوانوں کو الہ العالمین ہمت اور حوصلہ عطا فرما، ملک پاکستان اور دنیا کے اندر اسلامی مملکت کے جتنے بھی حکمران ہیں اے مالک ان کو شرم و حیا عطا فرما، اے مالک ان کو کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرما، اے مالک و مولا اسلامی ملکوں کو اکٹھے ہو کر اے مالک و مولا کشمیر کی سلامتی کے لیے، حق خودارادیت کے لیے آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب الرحیم۔